क्या आप भी बालों के झड़ने, वक्त से पहले सफेद होने, चेहरे पर दाग धब्बे, रेवास फेस एंड टीथ एस्थेटिक व तजुर्बेकार डॉक्टर लावण्या की जेर निगरानी में मास्टर टैंक फर्स्ट लांसर फातिमा रफी रेसिडेंसी अस्सलाम वालेकुम आदाब, मैं फातिमा एशियन टीवी न्यूज़ में आप सभी का इस्तकबाल है। आइए देखते हैं 29 फरवरी की स्पीड न्यूज़। मध्य प्रदेश में रकम हड़पने का एक अजीब व गरीब मामला मंजर-ए-आम पर आया है, जिसमें गरीब और अनपढ़ मजदूरों को सरकारी कागजात में मुर्दा करार देकर इनके नाम के विरसे को इमदादी रकम मुंतकिल कर दी गई। यूपी में राज्यसभा इलेक्शन में जो सियासी उठापटक देखने को मिली, इसने एक बार फिर हर हाल में इलेक्शन जीतने के बीजेपी के हथकंडे को एक बार फिर दुनिया के सामने बेनकाब कर दिया है। समाजवादी पार्टी के लिए भी ये एक बहुत बड़ा सबक है, क्योंकि पार्टी को धोखा देने वालों में वो बहुत करीबी और अपने भी शामिल हैं जिन पर पार्टी को एतमाद था और जिनसे बगावत का अंदेशा ही था। जमीन के बदले नौकरी से मुताल्लिक़ मनी लॉन्ड्रिंग केस में दिल्ली की राउज एवेन्यू कोर्ट ने लालू यादव के खानदान को बड़ी राहत दे दी है। अदालत ने इस मामले में लालू यादव की अहलिया और बिहार की साबिक़ वज़ीर आला रबड़ी देवी, इनकी बेटी मीसा भारती, हिमा यादव और हरदयानंद चौधरी को बाकायदा जमानत दे दी है। मनी लॉन्ड्रिंग से मुताल्लिक़ इस मामले में कोर्ट ने चारों अफराद को शराइत के साथ बाकायदा जमानत दी। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने एक बार फिर महाराष्ट्र आकर एनसीपी सरबराह शरद पवार पर निशाना लगाया। इन्होंने अयोध्या महल में एक जलसे से खिताब करते हुए महाराष्ट्र के किसानों की ज़बो-हाली के लिए साबिक़ा कांग्रेस हुकूमत और इस वक्त के वज़ीर ज़राअत को जिम्मेदार ठहराया। वज़ीर-ए-आज़म ने नाम नहीं लिया, लेकिन कांग्रेस हुकूमत के ज़माने में शरद पवार ही मरकज़ी वज़ीर ज़राअत थे। हिमाचल प्रदेश में बीजेपी के ऑपरेशन लोटस से कांग्रेस और सियासी हलकों में हलचल तेज है। एक तरफ जहां रियासती कांग्रेस के लीडरान का दाखिला इंतशार उरूज पर है, वहीं बीजेपी भी इसका फायदा उठाने की पूरी कोशिश में है। राज्यसभा इंतखाबात में कांग्रेस के 6 अरकान असम्बली के जरिए क्रॉस वोटिंग करने जहां कांग्रेस उम्मीदवार को शिकस्त हुई, वहीं रियासती हुकूमत पर भी खतरा मंडराने लगा है। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस हुकूमत को बहरान में मुब्तला करने की बीजेपी की कोशिशों की कांग्रेस सदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने सख्त अल्फाज में मजम्मत की। सीनियर लीडर जयराम रमेश ने कहा कि अब सख्त फैसले करने होंगे। सिद्धू ने भी कहा कि पार्टी को पाक करने का वक्त आ गया। रूस के साथ अमन और जंगी कैदियों की रिहाई के लिए यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की सऊदी अरब पहुंच गए। यहाँ इन्होंने वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात की, जो रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग खत्म करने के लिए सालिस के तौर पर जिम्मेदारी निभाने के लिए तैयार हैं। ग़ज़ा में हर गुज़रते दिन के साथ भूखमरी की कैफियत शदीदतर होती जा रही है। बच्चे भूख और तग़ज़िये की कमी से मर रहे हैं। ज़रूरतमंदों तक इमदाद नहीं पहुंच रही है और इमदादी ट्रकों को इस्राएली फ़ौज निशाना बना रही है। ऐसे कई वीडियो सामने आ चुके हैं जिनमें जंगज़दा ग़ज़ा में शहरी अपने बच्चों की भूख मिटाने के लिए मुनद्दम शुदा इमारतों के मलबे में खाने पीने की अशिया तलाश कर रहे हैं। ग़ज़ा में इसराइल के जरिए फ़लस्तीनियों की नस्ल कशी और अमेरिका की जानिब से इसकी ताई सदारती इलेक्शन में जो बाइडन को महंगी पड़ सकती है। पार्टी की उम्मीदवार जीतने के लिए होने वाले प्राइमरी इलेक्शन में इन्हें न सिर्फ जगह जगह एहतजाज और मुजाहरों का सामना करना पड़ रहा है, बल्कि अरब और मुस्लिम अमेरिकी शहरियों ने इस मामले में इनके खिलाफ तहरीक छेड़ दी। शुमाल मशरक़ी शाम में तुर्की ड्रोन हमलों में एक मुकामी क्रिश्चियन फोर्स के कम अज़ कम 3 अरकान की मौत हो गई और आम शहरियों समेत दीगर जख्मी हो गए। वाराणसी ज्ञानवापी मस्जिद के तहखाने में पूजा की इजाज़त देने वाले रिटायर्ड जज अजय कृष्ण विश्वेश को उत्तर प्रदेश बीजेपी हुकूमत ने एजाज़ से नवाजा है। इन्हें सरकारी यूनिवर्सिटी का लोकपाल मुकर्रर किया गया है। इस यूनिवर्सिटी के चेयरमैन खुद उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ हैं। अजमेर की टाडा अदालत ने 1993 के सिलसिलेवार बम धमाकों के मुकदमे में अब्दुल करीम टुंडा को बरी कर दिया गया, जबकि इरफान और हमीमुद्दीन को मुजरिम करार दे दिया गया। टुंडा के वकील शफीकुल्लाह सुल्तानी ने अदालत के बाहर बयान देते हुए कहा कि अदालत ने अब्दुल करीम टुंडा को टाडा समेत तमाम इल्ज़ामात से बरी कर दिया। रियासत तेलंगाना जिले नलगोंडा के एक खेत में मगरमच्छ को देखकर किसान खौफजदा हो गए। त्रिपुराराम में नागिया नामी किसान जब अपने खेत पहुंचा तो इसको ये देखकर बहुत हैरत हुई कि इसके खेत में मगरमच्छ मौजूद था। ये मगरमच्छ कहां से आया, इसका पता नहीं चल सका। महकमा जंगलात के अहदेदारों को इस बात की इत्तला दी गई।
تلنگانہ میں انٹرمیڈیٹ امتحان کے دوران 1 منٹ لیٹ ہونے پر امتحان میں شرکت کی اجازت نہ دینے کے لزوم نے ایک طالب علم کی جان لے لی ہے۔ عادل آباد ضلع میں انٹرمیڈیٹ امتحان میں 1 منٹ کی تاخیر سے پہنچنے والے امیدوار کو گھر بھیجا دیا گیا، جس پر وہ مایوس ہو کر خودکشی کر لیا۔ حیدرآباد کے علاقے امیر پیٹ کی ایک سپر مارکیٹ میں خریدی گئی کیڈبری چاکلیٹ میں کیڑے پائے گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ رابن وجے کمار نامی شخص 9 فروری سے متعلقہ سپر مارکیٹ سے کیڈبری چاکلیٹ خریدی تھی۔ کیڈبری کے 2 چاکلیٹس کیڈبری ڈیری ملک روسٹ المنڈ اور کیڈبری ڈیری ملک فروٹ اینڈ نٹ کی جانچ کی گئی، جس میں کیڑے پائے گئے، جس پر اسٹیٹ فوڈ لیبارٹری ناچارم حیدرآباد کے چیف پبلک انسپیکٹر نے عوام کو انتباہ دیا ہے کہ ڈیری ملک کی 2 چاکلیٹ کھانے کے لیے محفوظ نہیں ہیں اور حکام ان سے دور رہنے کا مشورہ دیا۔ مغربی بنگال پولیس نے ٹی ایم سی لیڈر شاہجہان شیخ کو گرفتار کر لیا۔ شاہجہان پر شمالی 24 پرگنہ ضلع کے سندیش کلی میں خواتین کو جنسی طور پر ہراساں کرنے اور قبائلیوں کی زمین ہتھیانے کا الزام ہے۔ اسے بشیر ہاٹ کی ایک عدالت میں پیش کیا گیا، جس نے اسے 10 دن کی پولیس حراست میں بھیج دیا۔ مہاراشٹر کے ڈپٹی چیف منسٹر دیویندر فڈنویس کو ملی جان سے مارنے کی دھمکی۔ شکایت میں کہا گیا ہے کہ انٹرویو میں فڈنویس کے خلاف ایک نامعلوم شخص کے ذریعے قابل اعتراض زبان استعمال کی گئی اور انہیں جان سے مارنے کی دھمکی دی گئی۔ تلنگانہ مسودہ بند کمیشن کے نائب صدر چنا ریڈی نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی نے حیدرآباد کی عوام کو اپنے مسائل اٹھانے کا موقع فراہم کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ نے پرجا وانی پروگرام کے انچارج کی حیثیت سے ان پر بھاری ذمہ داری عائد کی ہے۔ حیدرآباد کے ابراہیم باغ تارامتی بارادری علاقے میں پیش آئے سڑک حادثے میں ماں اور باپ کے ساتھ بائک پر جانے والا لڑکے کی موت ہو گئی ہے۔ یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب ٹپر لاری کے ڈرائیور نے اس کی بائک کو ٹکر دے دی۔ لاپرواہی سے لاری چلانے کے سبب یہ حادثہ پیش آیا۔ حادثہ اتنا شدید تھا کہ یہ لڑکا موقع پر ہی انتقال کر گیا۔ کولکتہ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ٹی ایس سیوا گیانم نے آج سندیش کھاری سے متعلق ایک معاملے کی سماعت کرتے ہوئے کہا کہ 56 دنوں کے بعد گرفتار ہونے والے شاہجہان شیخ سے انہیں کوئی ہمدردی نہیں ہے۔ اتر پردیش کے سہارنپور میں پیش آئے چونکا دینے والے واقعے میں ایک شخص نے اپنے بھائی کے ساتھ ناجائز تعلقات کے شبے میں HDFC بینک کے ATM کے اندر اپنی بیوی کو گولی مار کر موت کی نیند سلا دی۔ مائیکروسافٹ کے شریک بانی بل گیٹس نے اپنے دورہ ہندوستان کی ایک ویڈیو شیئر کی ہے۔ اس ویڈیو کلپ میں وہ چائے سے لطف اندوز ہوتے ہوئے ہندوستانی ثقافت کو محسوس کر رہے ہیں۔ اس وقت سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی اس ویڈیو میں بل گیٹس ڈولی چائے والے کے چائے کے اسٹال پر دیکھے جا سکتے ہیں۔ تلنگانہ کے CM ریونت ریڈی نے حیدرآباد میٹروپولیٹن ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ایک وسیع جائزہ اجلاس کے دوران حسین ساگر کے آس پاس کے علاقوں کو سیاحتی مقامات کے طور پر ترقی دینے کے منصوبوں پر روشنی ڈالی۔ آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین یعنی کہ AIMIM ہفتہ 2 مارچ کو اپنا 66واں یوم تاسیس منائے گی۔ اس دن کی مناسبت سے دارالسلام میں AIMIM کے ہیڈ کوارٹرز میں ایک میٹنگ اور پارٹی پرچم کشائی کا انعقاد کیا جائے گا۔ بھارتیہ جنتا پارٹی کے MLA ٹی راجا سنگھ کے خلاف ایک کمیٹی کے بارے میں مبینہ طور پر توہین آمیز تبصرے کرنے پر مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق BJP MLA کے خلاف تلنگانہ کے کوٹھا پولیس اسٹیشن میں مقدمہ درج کیا گیا۔ تو یہ تھی ناظرین آج کی اسپیڈ نیوز۔ دیجیے اجازت، مریم فاطمہ کو ملتے ہیں اگلی اسپیڈ نیوز میں۔ تب تک کے لیے ہمارے چینل ایشین ٹی وی نیوز کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ ناظرین، کیا آپ بھی بالوں کے جھڑنے، وقت سے پہلے سفید ہونے، چہرے پر داغ دھبے، کیل مہاسے یا پھر جھریوں سے پریشان حال ہے، یا پھر دانتوں کے مسائل سے دوچار ہے؟ تو آپ کے سبھی مسائل کا حل ریواز فیس اینڈ ٹیتھ ایستھیٹکس کے پاس موجود ہے۔ یہاں پر بہترین و تجربے کار ڈاکٹر لاونیا کی زیر نگرانی میں بہترین ایڈوانس ٹیکنالوجی و مشینریز کا استعمال کرتے ہوئے بہترین و 100% مکمل کامیاب علاج فراہم کیا جاتا ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے سیدھے چلے آئے۔ ہمارا پتہ ہے ماسپ ٹینک، فرسٹ لانسر، فاطمہ رفیع ریسیڈنسی،